بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تیرا نام لیاں ٹل جاندیاں بلاوانی، کہہ دیو جنہیں روزہ کھولے ہو کہہ دیو تیرا نام لیاں ٹل جاندیاں بلاوانی، اللہ اللہ تیرا نام لیاں ٹل جاندیاں بلاوانی، تیرے نام وچ مولا شفاوائیں شفاوانی، غیر مکفی ولا مودع ولا مستغنن عنہ ربنا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انکا انت العلیم الحکیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ رب زدنی علما۔ اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فاعلم انہ لا الہ الا اللہ۔ فعلم بس جان لو اے میرے پیارے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، انہ لا الہ نہیں کوئی الہ، نہیں کوئی مشکل کشا، نہیں کوئی حاجت روا، نہیں کوئی مختار کل، نہیں کوئی گنج بخش، نہیں کوئی رنج بخش، نہیں کوئی لجپال، نہیں کوئی غریب نواز، نئی کائنات دا کو نظام چلانے والا الا اللہ مگر کلا، بولو بولو مگر کلا اللہ۔ عقیدہ توحید مومن دی بہت بڑی اساس ہے، مومن دا اساس ہے۔ جس انسان اللہ نو خاص الخاص پیار ہوندا ہے نا، انہوں اللہ عقیدہ توحید دی دولت نہ مالا مال کر دیندا ہے۔ گوڑے چھڑ کے ذرا بیٹھو، اور انسان دی زندگی دے اعمال دی نی جڑی ہے نا، اعمال دا مکان جڑا ہے وہ عقیدہ توحید دی نی اور بنیاد تے کھڑا ہے۔ اعمال جتنے مرضی اچھے ہون، نمازاں جتنیاں مرضی لمیاں پڑھے، روزے رکھے، حج کرے، عمرے کرے، صدقات و خیرات کرے، لمی لمی تہجد پڑھے، اگر او دے اعمال دے مکان دے نیچے توحید دی بنیاد مضبوط نہیں عقیدے دی، تے قیامت دے دن اے اعمال جاندے نہیں لبنے۔ ایک کوئی آواز آئے گی عاملۃ ناصبہ تسلا نارن حامیہ، عمل کر کر کے تھک کے چور ہو گئے، او دے باوجود جہنم دا بالن بنا دیتے جان گے۔ کیوں؟ وجہ کی ہے کہ نیکیاں بڑیاں نے، عمل بڑے نے، روزے بڑے نے، نمازاں بڑیاں نے، نوافل بڑے نے، صدقات و خیرات بڑے نے، حج عمرے بڑے نے،
लेकिन अकीदे दे अंदर शिरक दी मिलावट और आमेज़श मौजूद सी। जिस इंसान दे अकायद दे अंदर शिरक दी मिलावट और आमेज़श मौजूद होए, ओदी कोई नेकी भी अल्लाह दी अदालत च कम नहीं आएगी, बल्कि ओदी जिंदगी दे अमाल दा अजर रब दी अदालत चो मच्छर दे पर दे बराबर भी नहीं जे लभना। ये गल नोट कर लो, तवज्जो, मेरी गल समझ आ रही है ना। अकीदा है अकद विचों। अकद दा माना हुंदा है गिरा गंढ, उकदतुन निकाह, फलां मर्द दी फलां औरत ना गंढ वज गई, यही आंदे ना अकद हो गया। बोलो यार की होया जी, अकद हो गया। पंजाबी च यही आंदे ना फलाने दा फलाने दी बेटी दा भी अकद हो गया। मुराद की है निकाह हो गया, गंढ वज गई। हुण जिस मर्द दी जिस औरत ना गंढ वज जाए, वो औरत नूं खर्चा ना मिले बर्दाश्त कर लेगी। बादे वेले कोई बंदा झिड़का मार ले फिर भी बर्दाश्त, दो चार बंदा सुट भी ले फिर भी बर्दाश्त कर लेगी। बोलते नहीं, सुट दे ही हो, चुप करके इंज बैठे हो जिवें तुसीं बड़े भले मानस हो। बहरहाल बादे वेले तुसीं उहनूं कपड़े लैके नहीं देंदे फिर भी वो बर्दाश्त। ते जे बंदा दूजी बुढ़ी कर ले, जिन्हों सौंकण कहा जाता है, किन का माना की हुंदा है चंगारी। आ पिछले दौर च ट्रेन चलती ही ना कोलियां ते जदों चलना तो हवा चलनी तो विचों चंगारियां उड़दियां सन। अग की एक चंगारी नूं अरबी च किन आंदे ने। 100 किन यानी 100 चंगारी इकट्ठी करो तो एक सौंकण बनती है। बोलते नहीं तो सौंकण का बीबियां नूं पता है, थानू नहीं पता। पता की आंदियां ने सौंकण ते भैणा मिट्टी की भी मान नहीं आंदियां ने कि नहीं। हर चीज गवारा है, भुख गवारा है, खर्चा ना दे गवारा है, कपड़े ना दे लैके फिर भी गवारा है, लेकिन तेरे बिस्तर ते दूजी औरत गवारा नहीं। बयान ही मर्द भी इस तरह है, जिहदे औरत ना गंढ वजी है ना, बाद वेले कपड़े नहीं धोंदी, गुजारा करना नहीं। जे सहन करना जे बोलो तो सही ना। हांडी च मिर्चा बहुतियां पै गई ने, गुजारा हो जाएगा कि नहीं? हो जाएगा। बादे वेले नमक ज्यादा पै गया, रोटी टाइम ना नहीं मिली, फिर भी गुजारा करना पैना है, हो जाएगा। तो हुण बंदा बाहरों घर आए तो अगे होर कोई वड़िया होए, इंसान दी गैरत गवारा कर दी है। फिर बोलो, भावें सक्का भाई होए, रिश्तेदार होए, कोई भी होए, जिदे नाल तेरी निकाह दी गंढ वजी है, तेनू ओदे ना अपने बिस्तर ते शरीक वारा नहीं खांदा। ते अल्लाह आंदे ने इधर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ के तौहीद दी गंढ मारी आ। जमीन तो लग के आसमान तक खला गुनाहां ना भर दे, पर इन्हां गुनाहां च शिरक ना लैके आई। तेरी गैरत गवारा नहीं करती, तेरे बिस्तर ते कोई शरीक आए तो मैं दुनिया का सब तो वड्डा गैरतमंद आ, मैनू भी नहीं वारा खांदा ईमान दे बिस्तर ते को तू शरीक ले आए। तेनू अपने बिस्तर ते शरीक वारा नहीं खांदा, मैनू ईमान दे बिस्तर ते शरीक वारा नहीं खांदा। यही शिरक है। असी आ दुनिया की जमीन दे आरजी वारस आ ना, वो आरजी हो ना। हाजी ने फौत हो जाना, किला को जी एकड़ 2 एकड़ है, वो मुंडे के नाम इंतकाल चढ़ जाना। हाजी का इंतकाल हो गया तो कोई मुंडे के नाम इंतकाल चढ़ गया तो आरजी वारस ही होए। हुण तुहाडी जमीन ते कोई शरीके जो कब्जा करे करन देंदे हो, वो नौकर करे बे, बोलो तो सही। उत्तों आवाज़ आउंदी है, तू आरजी वारस हो के तेनू शरीक वारा नहीं खांदा, तो मैं पूरी दुनिया का हकीकी वारस हाँ, मैनू शरीक किवें वारा खाए? वो हकीकी वारस है रब, ओदा इंतकाल केड़ा किसी दूजे दे नां चलना है। हकीकी वारस अल्लाह है, असी आरजी वारस हाँ। भावें तेरे 5 मकान ने, 10 ने, 20 ने, 200 एकड़ 100 एकड़ तेरी जमीन है, आरजी वारस है। हवेली चो धुआं निकलना है तो वंडा पै जानियां ने। इस तरह बोलो, को समझ आ रही जी? कोई नहीं। एक ना बंदा दमिश्क दी मस्जिद के अंदर एक मौलवी को आया मसला पूछण। आंदा जी मौलवी जी मैं बड़ी दूरों आया, तो मैनू दसो शिरक किनू आंदे ने? शिरक
मौलवी साहब आंदे ने रात रहना ही कि जाना ही? आंदा नहीं जी रात मैं रहना है, बड़ी दूरों आया पैदल। आंदे ने फिर रात रह तो सवेरे जो फजर की नमाज होएगी फिर तू मैनू पूछना भी शिरक आंदे किनू ने, फिर दसांगा बंदे भी इकट्ठे होणगे। मौलवी साहब ने वो मंजी डाह दी बारी के अगे, परले पासे मौलवी साहब की रहायश सी। वो गल्लां शल्लां करते रहे, बाद च गए घर अपनी बीवी नूं आंदे ने अल्लाह लिए भी मेहमान आया बड़ी दूरों, तो सवेरे ना वो वास्ते ना पाइया को आटा गुन लई, तो उन्होंने पानी नहीं लाना, देसी घ्यो च गुन नहीं, तो तलवे च रख के ना 3-4 परौंठे पका लई, तो नाल को देसी आंडे बना लिया कोई 7-8। वो बीबी आंदी है मौलवी नूं भी किहड़ा बंदा है जिहड़ा मौलवियां दे घरों आंडे खाण आ गया, इन्हां दे घरों ते किसे नूं बई लस्सी ना लभे आंडे खाण आ गया, ये कित्थों आया ही आंडे खाण? ते किहड़ा एडा मेहमान ही जिन्हों तलवे परौंठे देण दिया ते नाल आंडे देसी खवाना पिया? उन्हें कहा वो मेहमान ना बड़ा कीमती मेहमान है, तो मेरे वास्ते वो रिश्ता लैके आया। वो आंदा एक नौजवान लड़की है, दीन वो पढ़ी है, बड़ी खूबसूरत है, तो थोड़ा निकाह ना कर दें। हुण अद्धी रात का टाइम सी, मौलवी की बुढ़ी ने गालां की फायरिंग शुरू कर दी, विचे ही मेहमान नूं ते विचे ही मेज़बान नूं। ओदी मंजी डठी ही बारी अगे, वो डायरैक्ट गालां की फायरिंग आए भाई। वो मेहमान हुण गालां जिहड़ियां उहनूं कढण डई सी ना मेहमान नूं, वो अपने कन्नां नाल सुनी जाए, पर वो बोल नहीं सकता। वो जरा कुछ चुप होने लगे, मौलवी फिर कहते कोनी वो रिश्ता ही लैके आया। रात खैर इवें ही लंघ गई, फजर होई, मौलवी साहब नमाज पढ़ाई, उन्हें नमाज पढ़ी, तो नाश्ता उन्हें की करना ही, नाश्ता तो वह हो गया सी, उन्हें जुत्ती फड़ी तो निकलन दी की। मौलवी साहब आंदे ना उरा मसला तो पुछ जा। आंदा मौलवी जी मसला तो थोड़ी बुढ़ी ने रात का हल कर छड़िया। आंदा किवें जी, किवें हल कीता? उन्हें कहा जी जिहड़ी छोटे जे घर की मालक है उन्होंने अपना शरीक वारा नहीं खांदा, ते जिहड़ा पूरी कायनात का मालक है उन्होंने शरीक किवें वारा खाए? वो कोई गल दी समझ आई जे कोई ना? उन्होंने शरीक किवें वारा खाए जिहड़ा पूरी कायनात का मालक है? तो इस वास्ते मेरे भाइयों, एक है लफज अकद अकीदा, ते तीसरा है अकीदत। अकीदत जान के अपने अकीदे का बेड़ा नहीं रोड़ना चाहिए। मैं अकीदत च इन्ना वाजो या अली मदद, या रसूल अल्लाह मदद, तेरा खावा तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह, इवें ही बोलते हमारे तेरा खावा तेरे गीत गावा या हमारे हाल पे भी करम फरमा या रसूल अल्लाह। मसला है कि अकीदत चके बंदा गुजर गया, इन्ना गुजरिया कि मखलूक नूं चुक के खालक दी सीट ते बिठा दिता है। जेड़ा रिश्ता होए ना, भैन नूं भैन दे जगह ते रखो, बेटी नूं बेटी दी जगह ते रख, बीवी नूं बीवी दी जगह ते रख, मां नूं मां दी जगह ते रख, अली नूं अली दी जगह ते रख, नबी नूं नबी दी जगह ते रख, वली नूं वली दी जगह ते रख, खुदा नूं खुदा दी जगह ते रख, मुस्तफा नूं मुस्तफा दी जगह ते रख। नबी नूं चुक के खुदा दी सीट ते ना बिठा, अली नूं उठा के अल्लाह दी सीट ते ना बिठा। रिश्ते चेंज नहीं करी दे, जिथों दा रिश्ता होए, जिस जगह ता होए उन्होंने उस ही जगह ते रखी दा। कदी किसी बंदे ने अपनी बेटी नूं बीवी नहीं बनाया, या बीवी नूं किसी ने मां आखिया होए, या अपनी भैन नूं बीवी दी जगह ते बिठाया होए। कोई गैरतमंद इंसान करता है? जेड़े रिश्ते जिथों दे होण उत्थे ही रखी दे ने। हुण नबी नबी है, अली अली है, वली वली है, खुदा खुदा है, मुस्तफा मुस्तफा है। तो इस वास्ते एक कलमा जिहड़ा ना बुनियादी तौर पर ला इलाहा, पढ़ लो आई थोड़ा मैं कलमा ही पढ़ाना है, बोलो ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाह ने अपने नबी नूं ये बात कही है, मेरे महबूब जी फालम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, फरमाया सोनिया कह दियो ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं इलाह नहीं मुश्किल कुशा। ला दी जड़ी तलवार है, इन्हें दुनिया के जिन्ने मबूदा ने बातल ने उन्हों दे सिर कलम कर दिते ने, जिन्ने दुनिया के दाते ने उन्हों दे सिर ला दिते ने। अल्लाह पाक फरमाते ने हर बंदे नूं ओदी जगह दे उत्ते रखना चाहिए। इस वास्ते अकीदत जान के अकीदियां दा बेड़ा नहीं रोड़ना चाहिए। असी जिस रब दी इलाह दी गल करने आ, वो इलाह कौन है?
फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लम यत्तखिज़ वलदा व लम यकुल लहू शरीकुन फिल मुल्की व लम यकुल लहू वलिय्युम मिनज़्ज़ुल्ली व कब्बिरहू तकबीरा। सारियां तारीफां उस अल्लाह वास्ते ने। लम यत्तखिज़ वलदा, जिदी औलाद कोई नहीं। हाय हाय, लम यत्तखिज़ वलदा, जिदी औलाद कोई नहीं। व लम यकुल लहू शरीकुन फिल मुल्क, जिदी बादशाही दे अंदर शरीक कोई नहीं। अजे भी समझ नहीं आई। मैं कुरान पाक दा एक होर मुकाम तेनू सुना देवां। पारा 7वां निकल आया है। अल्लाह फरमाते ने बदी उस समावाती वल अर्द अन्ना यकूनु लहू वलदुम वलम तकुल लहू स्वाहिबा व खलका कुल्ला शैइन व हुवा बिकुल्ली शैइन अलीम। जमीना आसमाना नू नए सिरे तो पैदा करने वाला कौन है? इधर मेरे वाल वेखो, मेरे वाल कौन है? अल्लाह कौन है? अन्ना यकूनु लहू वलदुन, इला ओनू आंदे ने जिदी औलाद कोई नहीं, ओदी औलाद नहीं। वलम तकुल लहू स्वाहिबा, इला ओनू आंदे ने जिदी बीवी भी कोई नहीं। वो बीवियां तो पाके औलादां तो पाके। आइए जरा गौर कीजिए। व खालका कुल्ला शैइन, हर चीज नू पैदा करने वाला है। वाहुवा भी कुल्ली शैइन अलीम, हर चीज नू जानन वाला है। अगे आइए ना, वाहुवा भी कुल्ली शैइन अलीम, हर चीज नू जानन वाला है। अगली यार, ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम, कवो कवो सुभान अल्लाह। की होया जे? ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम, ओ अल्लाह ही थोड़ा रब है। ला इलाहा इल्लाहु, नहीं इला मगर ओ कल्ला ही है। फरमाया खालिकु कुल्ली शैइन फअबुदूहु, हर चीज नू पैदा करने वाला, इबादत ओदी करनी है। वाहुवा अला कुल्ली शैइन वकील। अगे अल्लाह बड़ी कमाल दी गल है। अल्लाह आंदे ने ला तुदरिकुहुल अबसार, कायनात दी कोई अख ओनू वेंदी नहीं। वाहुवा युदरिकुल अबसार, ते ओ कायनात दी हर चीज नू वेंदा पिया। वाहुवा लतीफुल खबीर, ओ बड़ियां बरीक बीनियां दी खबर रखन वाला है। ओनू को नहीं वेंदा, ओ कायनात दी हर चीज नू वेंदा। और खाई वाले हो, रब दा वेखना ला महदूद है, तेरा मेरा वेखना महदूद है। अल्लाह दा सुनना ला महदूद है, तेरा मेरा सुनना महदूद है। अल्लाह दे ने काली शाह चट्टान होए, काली चट्टान दे थले काली कीड़ी चलती होए। मैं काली शाह रात होए, मैं अरशे मुअल्ला तो चलन वाली कीड़ी नू वेना भी हां, ते ओदे कदमां दा खड़ाक भी सुनना वा। ये कौन है? इला जरा गौर करना। एक होर कुरान दा मुकाम सुन लो। अल्लज़ी लहू मुल्कुस समावाति वल अर्ज़, ज़मीन आसमाना दी बादशाही किदे कोल है? जरा बोलो बोलो, किदे कोल है? अल्लाह दे कोल है। जमीन आसमाना दी बादशाही अल्लाह दे कोल है। फरमाया लहू मुल्कुस समावाति वल अर्ज़, जमीन आसमाना दी बादशाही ओदे कोल है। ते बादशाह कौन है? वलम यत्तखिज़ वलदन वलम यकुल लहू शरीकुन फिल मुल्क व खलका कुल्ला शैइन फक़द्दरहू तकदीरा। अल्लाह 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 कौन है? इला कौन है जिदी औलाद नहीं? इला कौन है जिदी बादशाही च शरीक कोई नहीं? और किसे नू वोट लैके या नोट दे के बादशाह नहीं बनिया। कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क
اجے آواز نہیں آئی. میں چاہنا اج اینا قرآن توحید تے پڑھا شرک دا کوڑا انجی رڑ جائے. تو بول دے نہیں. قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. پوری کائنات دے بادشاہاں دا بادشاہ کون ہے؟ جنوں چاہے بادشاہی دے چڑے جدے کو چاہے کھول ہے انہوں کوئی پوچھن والا نہیں. ایک ماں باپ دے دو پتر نے, ایک وزیر اعظم دوجا فقیر اعظم. ایک دے کروں روٹی مکن نہیں دیندا دوجے کروں لب دی نہیں. ایک عالم دین ہے دوجے نو نماز بھی نہیں آوندی. ایک نو پورا جہان جاندا ہے دوجے نو نال دے گھر بھی کوئی نہیں جاندا. اے ونڈاں کدیاں نے اونچی بولو. اور کتے چہرے چوچو کر دے نے, کتے رنگی رہندے اڈے نے, کتے پیری وچ جوان دسل, کتے وچ جوانی بڈے نے, کتے ٹانگیاں جوگے پیسے نہیں, کتے چڑھ جہازی اڈے نے, کتے حکم چلاندے پھر دے نے, کتے کھاندے پھر دے ٹھڈے نے, کتے اگلے ڈنگ لئی جڑ دی نہیں, کتے دین دے پھر دے چھٹے نے. واہ مولا تو اپنیاں قدرتاں دے کیا سونے نقشے کٹے نے. ہے ایک کوئی ول انگوراں دی کچھ مٹھے نے کچھ کھٹے نے. ہاتھ لایا میلے ہندے کئی توے تو ہندے کالے نے, کئی مارے ہوئے نصیبان دے کئی بہتے ہی کرما والے نے. اور کتے لسی پین نو مل دی نہیں, کتے دودھی کتے پالے نے, کتے سونا ہی سونا ہے, کتے کنا وچنا والے نے, کتے انگ پرانے لالے نے, کتے لا نویں سٹے نے. ہے ایک کوئی ول انگوراں دی کچھ مٹھے نے کچھ کھٹے نے. کدیاں ونڈا نے تھانو کی ہویا کدھر جان ڈے ہو؟ آئیے ذرا غور کیجئے. ایک باپ کے دو بیٹے قسمت جدا جدا ہے. ایک سر پہ تاج پہنے ایک در بدر گدا ہے. ایک سیب کے دو موتی ایک ہی شکم سے جائے. ایک پیس گیا کھرل میں ایک تاج میں جڑا ہے. ایک پھول کی دو پتیاں ایک ہی جگہ سے کٹیاں. ایک نازنی کے گلے میں ایک کا دوا بنا ہے. ایک شاخ کی دو ٹہنی ایک ہی جگہ سے کاٹی. ایک آگ کے حوالے ایک کا عصا بنا ہے. ایک تھان کے دو کپڑے ایک ہی جگہ سے پھاڑے. ایک نازنی کے سر پر ایک کا کفن بنا ہے. ایک آنکھ کے دو قطرے ایک ہی جگہ سے اترے. ایک باعث جہنم ایک کا اجر بقا ہے. سن لو اللہ فرماتے نے وَاتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا. اللہ دے نے منو چھڑ کے جنہ دیاں قبران دا طواف کرنا, منو چھڑ کے جنہ دیاں قبران تے پڑھارے تقسیم کرنا, دودھاں دیاں سبیلاں لانا, گلیاں چ پیسے پانا, اچھاڑے چالنا, پنڈارے تقسیم کرنا, بکرے چھترے دینا. اللہ دینے جنہ دیاں قبراں نو گسل دینا, قبراں تے سجدے کرنا. لا یخلقون شیئا, انہاں کوئی چیز بھی پیدا نہیں کی تھی. کیسا سادہ جا ترجمہ قرآن دا. لا یخلقون شیئا
इन्ना कोई चीज नहीं बनाई। अल्लाह खाई वाले पुछदे ने क्यों नहीं बनाई? वहुम युखलकून, खुद पैदा कीते गए ने। वला यमलिकून लिअनफुसिहिम ज़र्रन वला नफ़ा। तू पैदा करन दियां गल्लां पिया करना। फलाना बाबा कुड़ियां देंदा, फलाना बाबा मुंडे देंदा, फलाना बाबा मीह पांदा, फलाना बाबा जेड़ा वो नेरी ले आउंदा, फलाने दा उरस आए ते मीह जरूर पैंदा। ना ना इवें दियां कहानियां करिया कर। अल्लाह आंदे ने वला यमलिकून लिअनफुसिहिम ज़र्रन वला नफ़ा। ए अपनियां जानां दे नफे नुकसान दे मालक नहीं। वला यमलिकून मौतन वला हयातन वला नशूरा। ये ते अपनी जिंदगी दे मौत दे भी वारस नहीं। इन्हां नूं ये भी नहीं पता सा उठाया कदों जाना। ये पारा सी 18वां, सूरत सी अल फुरकान। हुण पारा निकल आया 26 ते रब लगे ने उत्थे कमाल दी एक गल करन। ते ये जिहड़ी मैं लगा ना हुण मुकाम पढ़न, एक किसी मुशरक दे मत्थे ते ऐत लिख के ला दई, तरफ तरफ के मर जाएगा, इस ऐत का इनकार नहीं कर सकेगा। पारा 26 है ते पारे दी ऐत नंबर 4 है। सुनावा वो बोलो तो सही हो ना। अल्लाह फरमाते ने कुल अराअयतुम, कुल अरा, तवज्जो है सारे दी, तवज्जो मेरे वाल रखो। कुल अराअयतुम मा तदऊन मिन दूनिल्लाह अरूनी माज़ा खलकू मिनल अरज़। अल्लाह दे ने मैनू छड़ के जिन्हां नू पूजदे हो, अरूनी मैनू वखाओ ते सही, माज़ा खलकू मिनल अरज़, इन्हां मेरी जमीन ते बनाया की है। लल्ला कुकड़ ते दे दे, बोलो ये कुकड़ा तो पुत्र मिलते हैं सारे पोल्ट्री फार्म वाले ही लै जाते। क्यों हाजी साहब? तो जे ना बाबिया के हथ वस पुत्र धियां होंदियां ना भाबियां लकानी कुड़ी भी नहीं जम्मन देनी। साडे तो कल्ले कारी यकूब दे 32 बाल ने। मैं 30 आना अगले दिन पता लगा कहने रवायत ठीक करो हुण 32 ने। वो बोलते नहीं, बोलो तो सही की होया जे। हाँ अल्लाह आंदे ने जिन्हां नू तुसी पूजदे हो, यहबु लिमन यशाउ इनाज़ा व यहबु लिमन यशाउ ज़ुकूर औ युज़व्विजुहुम ज़ुकराना व इनाज़ा व यजअलु मन यशाउ अक़ीमा। इलाह कौन है? इलाह कौन है? बोलो बोलो कौन है? अल्लाह दे नाल कल्ला भी आखो अल्लाह। हाँ इलाह ओ है जिहड़ा निरियां कुड़ियां देंदा। कौन? निरे बच्चे देंदा, रलवी बारिश पांदा। हकीमा दा माना की है मर्द भी चंगा भला है, औरत भी चंगी भली है, औलाद कोई नहीं। ये कौन है देन वाला? ਧੀਆਂ ਪੁੱਤ ਦੇਂਦਾ ਈ ਰੱਬ ਸੋਹਣਾ, ਅਣਗਿਣਤ ਨਾਲੇ ਜ਼ਰ ਮਾਲ ਦੇਵੇ। ਲੋਕੀ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਨੂੰ ਸੈਕਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਸਿਰਫ ਧੀਆਂ ਦੇ ਗਈ ਟਾਲ ਦੇਵੇ। किते पुत भी नहीं किते धी भी नहीं, दुआ जियां नू कर बेहाल देवे। किते औलादां दे के खो लैंदा,
सगों लांबों कलेजड़े बाल देवे किते कोई नहीं खान हंडान वाला ते दौलत मीं दे वांग पई बरस दिए किते हीरियां जई औलाद वेखी पई टुकर दे पोरे नू तरस दिए कौन देने वाला है बोलो बोलो अल्लाह कल्ला देने वाला है अगे अल्लाह कह रहे ने अम लहुम शिरकुन फिस समावात ईतूनी बिकिताबिम मिन कबली हाजा औ असारतिम मिन इल्मिन इन कुंतुम स्वादिकीन अल्लाह ने लियाओ कोई दलील है जे तो मैनू विखाओ ना आ दलील लैके आओ ना अज इन्हों के नाम ने फलाने बाबे ने आ किया कल मैं क्लिप पिया सुना और शहबाज कलंदर के दरबार से लोग उत्थे अली शहबाज उत्थे करन तवाफ पे तो एक बीबी नू एंकर पुछदा है बीबी इत्थे तवाफ आंदी इत्थे तवाफ करना 7 हज्जां नालों अफजल है यानी कौम दी इन्नी मत मारी है शिरक च लोग इन्हें जिन्हों पूछा भी तवाफ जायज़ है तवाफ तो सिर्फ बैतुल्ला दा आंदे ने इत्थे भी जायज़ है असीं आने लोगो तवाफ सिर्फ बैतुल्ला दा बोसा सिर्फ हजरे अस्वद दा किसी का बोसा जायज़ नहीं हजरे अस्वद नूं भी हज़रत उमर ने क्या छड़िया सी तू एक पत्थर है ना तू नफे का मालक है ना नुकसान का मालक है तेनू मैं तां चुमना तेनू आमिना का लाल चुमदा रहा उमर मैं तेरी तौहीद तो भी जग वार दिया अल्लाह और मुशरक पाकिस्तान का होए मुशरक मदीने का होए मुशरक मक्के का होए मुशरक ने नहीं जे बख्शिया जाना कई लोग आते ने कलमा पढ़िया कलमा गो नूं मुशरक तो नहीं ना कहना चाहिए आंदे ने कि नहीं फिर जिहड़ा कलमा पढ़ ले उन्होंने मुशरक ना आखो मैं जिहड़ा कलमा पढ़ के चोर चोरी करे हाँ, बोलो क्यों हाजी साहब हाँ बोलो बंदा कलमा पढ़ के बैरंग चुके चोर है कि नहीं दसो है ना लोकां दियां मज्जां खोलदा चोर है कि नहीं जेड़ा कलमा पढ़ के चोरी करे वो चोर है जेड़ा बदकारी करदा जना करदा जानी है जेड़ा सूदी कारोबार करदा सूदखोर है जेड़ा कलमा पढ़ के शराब पींदा वो शराबी है जेड़ा कलमा पढ़ के शिरक करदा पक्का मुशरक है ला इला दे आखण कारण होर इलाना कोई इल्लल्लाह दे आखण कारण एक सही की तोई मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दे आखण कारण ते दिल दा कुफर गयोई ओए कलमा पढ़ के कबरां पूजे ते तेरा बेड़ा गर्क गयोई कलमा पढ़ी जाना कबरां पूजी जाना कलमा पढ़ी जाना कबरां दा तवाफ करी जाना कलमा पढ़ी जाना बकरे छतरे गैरुल्लाह दे नां ते दई जाना जा बुखारी कढ लै दो बंदे जा रहे ने बनी इसराइल दे एक हिंदुआं नूं कहा ऐ जेड़ा दरबार ए दे ते मक्खी चाड़ दिओ एक ने इनकार कर दिता उन्होंने कतल कर दिता जाता है एक ने मक्खी चाड़ दी है फरमाया जिन्हें नहीं चाड़ी वो जन्नत च जाएगा जिन्हें दरबार ते मक्खी चाड़ी है जहन्नम च जाएगा एक मक्खी चाड़े जहन्नमी है जेड़ा पूरी देगी दे छड़े क्या बात है बोलो ओनू आना जनती है
बकरे दई जांदा ते कलमा पढ़ी जांदा। ओए जालिमा या गैरुल्लाह दी पूजा छड़ दे या कलमा पढ़ना छड़ दे। जदों तू ला इलाह कह लिया फिर कोई इलाह नहीं, कोई मुश्किल कुशा नहीं। आना मैं इलाह दा तर्जमा होर करा। अल्लाह अल्लाह बाबा जी बुल्ले शाह ने बड़ी कमाल दी गल कीती है। आंदे ने इलम पढ़िया अशराफ नहीं होवन, इलम पढ़िया अशराफ न होवन ते जो होवन असल कमीने ते पितल कदे सोना नहीं बनदा भावें जड़िए लाल नगीने ते शूम कदे सखी नहीं हुंदा भावें होवन लख खजीने। ओए बुलिया बाज तौहीद नजात नहीं होनी भावें मरिए विच मदीने। इस वास्ते मेरे भाइयों ला इलाहा इल्लल्लाह कौन इलाह सुन लो कुरान। कुल अराअयतुम इन जअलल्लाहु अलैकुमुल लैला सरमदन इला यौमिल क़ियामती मन इलाहुन मन इलाहुन मन इलाहुन गैरुल्लाह यातीकुम बिज़िआइन अफला तस्मऊन। कुल अराअयतुम इन जअलल्लाहु अलैकुमुन नहारा सरमदन इला यौमिल क़ियामती मन इलाहुन गैरुल्लाह यातीकुम बिलैलिन तस्कुनून फीही अफला तुबसिरून। अल्लाह ने मैं क़यामत तक रात पा दिया मन इला केड़ा इला जरा मेरी रात नूं देनी बना दे। हाले आ सारे बाबे इकट्ठे करके आ मंडी बहाउद्दीन एरिए के जिन्ने बाबे ने सारे बुलाओ। बोलते नहीं बड़े बड़े करनी वाले भी होने ने लोगों के साडे नहीं साडा करनी वाला इको ही है। लिया मन इला लियाओ। अल्लाह ने मैं क़यामत तक दिन चार दिया केड़ा इलाही जेड़ा मेरे दिन नूं रात ही बना दे। लिया एक होर जगह तो मैनूं कुरान याद आया सुनावा ध्यान मेरे अल है तर्जमा में तुहानूं ऑटोमैटिक समझ आए। कुल अराअयतुम इन अख़ज़ल्लाहु समअकुम व अबसारकुम व ख़तम अला कुलूबिकुम मन इलाहुन गैरुल्लाह यातीकुम बिही। अल्लाह ने मैं तेरी कन्ना दी सुनाई नू सलब कर लवा अखां दी बिनाई खो लवा। बंदिया मैं तेरी अखां दी बिनाई खो लवा कन्ना दी सुनाई खो लवा तेरे दिल दी धड़कन नू बंद कर दिया। मन इला केड़ा इलाही जेड़ी मैं सुनाई खोई है तेनू वापस ही करा दवे। लिया सारे बाबे दुनिया दे अखां दे डॉक्टर भी इकट्ठे कर ला ना ते कन्ना दे डॉक्टर भी बुला ला जेड़ी मैं सुनाई नू सलब कर लिया इन्हां नू कह तेनू सुनाई वापस करा दे। अखां दी बिनाई ते जेड़ी दिल दी धड़कन बंद कीती है ना दिलां दे स्पैशलिस्ट डॉक्टर सारे बुला हकीम तबीब बुला मशरक तो लग के मगरब तक सारे बाबे इकट्ठे कर ले। अल्लाह ने जेड़ी मैं धड़कन बंद कर दी है इन्हां नू कह चालू ही करके विखान। ला इला नहीं अखां दी बिनाई देण वाला बोलो बोलो नहीं कन्ना दी सुनाई देण वाला नहीं दिलां दियां धड़कनां नू चलाण वाला। गज के कहो कौन
फिर कहो कौन? अल्लाह कल्ला है, ऊंची बोलो अल्लाह कल्ला है। बीबी सुनैरा दियां अखां दे अंदर अबू जाल ने गर्म करके सलाइयां फेर दितियां ते अबू जाल आंदा लै सुनैरा मेरे लात मनात तुज़ा हुबल ने तेरी बिनाई खो लई आ, जिदे नारे मारनी है उन्होंने कह बिनाई वापस दे। ते बीबी सुनैरा आंदियां ने अल्लाह तेरी तौहीद दी वजह तो बिनाई टुर गई, ये तो वड्डी गल केड़ी है, लेकिन हुण मैनू बिनाई चाहिदी है। तेरी तौहीद दे दुश्मन ने तेरी इकाई तन्हाई नू मेणा मारिया, अगर तू बिनाई ना दिती क़यामत तक तेरी तौहीद ते हरफ आ जाएगा। अरशां वालिया मैनू बिनाई चाहिदी है, इन्हां दे मुंह तां बंद होणगे जे मैनू बिनाई देगा। फरमाया सुनैरा परेशान ना हो, मैं पूरी दुनिया दा इलावा सुबह दा सूरज बाद च चढ़ेगा, बिनाई पहले दे देंगा। वेख लै कौन ला इला इलाहा, पढ़ लो कलमा ला इलाहा। वेख लै एक कीड़ी है, ये भी बड़ी मुआहदा है, कीड़ी वाबन है वाबन। नबी सुलेमान निकले ने 70,000 दा लश्कर लैके निकले बारिश मंगण वास्ते। सुलेमान भी ओ नबी जे जिदी पूरी दुनिया ते हुकूमत है। 4 बंदे गुजरे ने जिन्हां दी पूरी आल वर्ल्ड दुनिया ते हुकूमत सी। नबी सुलेमान, जुलकरनैन, बुख्ते नसर ते नमरूद, ये 4 बंदे सन जिदी पूरी दुनिया ते हुकूमत। अल्लाह ने नबी सुलेमान नू बड़ियां शाना ते अजमतां दित्तियां ने। एक दिन अपने तखत ते बैठे ने, इन्हां दा एक साथी वेंदा जदों हवा ने तखत नू चुकिया ते वेख के तखत नू ते सुलेमान दी बादशाही ते शानो शौकत नू आंदा सुबहान अल्लाह। नबी सुलेमान दे कान च आवाज पै गई। नबी सुलेमान हवा नू आंदे ने मेरा तखत थले रख दे। आंदे ने सुबहान अल्लाह किन्ने किया? फरमाया सुलेमान नबी जी मैं क्या क्यों आके आई, मैं थोड़ियां शाना वेख के तखत ने हवा नू चुकिया ते मेरी जबान चो सुबहान अल्लाह निकल गया। नबी सुलेमान आंदे ने ओ गल ध्यान ना सुन लै, नबी सुलेमान दा तखत भी नहीं रहना, बादशाही भी नहीं रहनी, तेरी सुबहान अल्लाह क़यामत तक बाकी रहेगी। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। यही सुलेमान नबी ने है पूरी दुनिया ते हुकूमत, चरिंद परिंद सारा कुछ ताबे बना छड़िया, हवावां भी ताबे बना दित्तियां ने, लेकिन ये नहीं कहा कि मेरे हाथ च ही सारा कुछ है ना। जदों निकले हत्ता इज़ा अतौ अला वादिन नमल कालत नमलतु या अय्युहन नमल, फरमाया उदखुलू मसाकिनकुम ला यहतिमन्नकुम सुलैमानु व जुनूदुहु व हुम ला यशउरून। एक कीड़ी आंदी है नी, कीड़ियो अपनिया रुड्डां च दाखिल हो जाओ। नबी सुलेमान ते ओदा लश्कर आ रहा जे, ये तुहानू पैरां दे थल्ले मसल देणगे। नबी सुलेमान ते ओदे साथियां नू पता लगना। ये लो कीड़ी इल्मे गैब दी भी मुनकर है, मुनकर है कि नबी सुलेमान ते ओदे साथियां नू पता लगना। बोलो तो तुही ते बोलो की होया। ते दूजी गल ए वे कीड़ी आंदी है अल्लाहुम्मा इन्नी खलकुम मिन खलकिक, अल्लाह मैं तेरी मखलूक विचों मखलूक हाँ, अल्लाह मीह पा दे। नबी सुलेमान ते ओदे यारां नू बारिश दियां लोड़ां पै गईयां ने। हुण कीड़ी ने नहीं आखिया मेरी सुनदा नहीं ते सुलेमान दी मोड़दा नहीं, मेरी सुलेमान अगे सुलेमान दी धुर दरगाह है। जिवें अज दा मुशरक पता की आंदा है, कबर वाला सुनदा डायरैक्ट, पीर अब्दुल कादर जिलानी सुनदा डायरैक्ट, अली हजवेरी सुनदा डायरैक्ट, बुल्ले शाह सुनदा डायरैक्ट, बाबा फरीद पाक पतन वाला सुनदा डायरैक्ट। अल्लाह दी वारी आउंदी है आंदा अल्लाह डायरैक्ट नहीं सुनदा, मेरी फलाने बाबे अगे बाबे दी धुर दरगाह है, मेरी सुनदा नहीं बाबे दी।
जिस बाबे ने 26 सालों का सतंजा किया वो मोड़ते ही नहीं। ते कुरान की आंदा है वा इज़ा सालका इबादी अन्नी फ इन्नी करीब उजीबु दावत दाई इज़ा दान फल यस्तजीबु ली वल युमिनु भी ला अल्लाहुम यरशुदून। फरमाया मेरे महबूब जी मेरे बंदे सवाल करते ने मेरे बारे च, इन्हां नूं कहो मैं बिल्कुल करीब हाँ। अल्लाह किन्ना कु करीब है? गोजरा करीब है, सालम इंटरचेंज करीब है, मंडी बाउलदीन करीब है। फरमाया इन्हां नूं कह दे सोनिया नाहनु अकराबो इलैहि मिन हबलिल वरीद, मैं ते तेरी शारग तो भी नेड़े हाँ। एवें ना क्या कर कोठे ते चढ़ना होए पौड़ी दी लोड़ है, फलाने डीसी नूं मिलना होए चपड़ासी दी लोड़ है। अल्लाह दे ने फला तजरीबु लिल्लाहिल अमसाल, मेरियां मिसालां पौड़ियां दे नाल ना दिया कर, डीसी दे चपड़ासियां दे नाल ना दिया कर, डीसी नाल ना दिया कर। मैं तेरी शारग तो नेड़े हाँ, इत्थे पौड़ी लाएगा खुद ही मर जाएगा। मैनू एवें लभना है पिया बहाने अंदर, मैं ते वसना हाँ तेरी जाने अंदर। जरा सोच ते मार ध्याने अंदर, कहो ला इलाहा, फिर कह दियो मेरे मिलन नू लगदा कराया नहीं, मैं कोई दूर महल बनाया नहीं। किन्ना को किराया लगता ही, मंजी तो उठ के मसला विछा के उत्ते खलो जा, किन्ने पैसे लगे नहीं। तो इतों किसी दरबार से भी जाएगा तेनू तेल फूकना ही पैना। हुण ते पेट्रोल भी 300 रुपये है, 307 10 सुन लो ध्यान बोल दे चलो होर वोट पाओ। किराया लगना है कि नहीं? अल्लाह दे ने मेरे मिलन नू लगदा कराया नहीं, मैं कोई दूर महल बनाया नहीं। ओए चौकीदार भी कोई बिठाया नहीं, भाई चौकीदार बैठा होए अल्लाह लिए आराम कर रहे ने, वो सुते ने जदों उठणगे फिर आया जे। अल्लाह दे ने अल्लाह ला इलाहा इल्लाहु वल हय्युल कय्यूम ला ताखुज़ुहु सिनतुम वला नौम, मैनू नींदां भी नहीं आउंदियां ते मैनू ऊंगां भी नहीं आउंदियां। ते जेड़ा सौ जाए मुश्किल कुशा हुंदा है? मुश्किल कुशा नू अपनी मुश्किल पई होए ते मुश्किल कुशार ही सुते होण। हाजत रवा नू अपनी हाजत पई होए ते हाजत रवा बोलते नहीं। अल्लाह ने मैं सौंदा ही नहीं। नबी मूसा एक दिन ना बड़े लाडले नबी सन, रब ना बड़ियां गल्लां करदे हुंदे। एक दिन आंदे ने अल्लाह जी तुसीं सौंदे नहीं, तुसीं जागदे ही रहिंदे हो। फरमाया मूसा नहीं। अल्लाह तुहानूं नींद नहीं आउंदी? फरमाया नहीं मैनूं ऊंघ भी नहीं आउंदी, तू नींदर दी गल करना है। अल्लाह ओ किवें? फरमाया उरा कोहे तूर ते खिलार दिता। नबी मूसा ने बोतलां फड़ लईयां, मूसा खलोता रही, खलोतियां खलोतियां ऊंघ आई, हथ टिले होए बोतलां छुट गईयां टुट गईयां। नबी मूसा बोतलां तोड़ दित्तियां नहीं, अल्लाह ऊंघ आ गई। फरमाया तेनू ऊंघ आई बोतलां टुट गईयां, जे मैं सौ जावां। जे मैं सौ जावा मूसा मैं सौ जावा पूरी कायनात का निज़ाम धर्म बरम हो जाए। और खाई वाले हो जे रब सौ जाता अल्लाह दे ने मैं सौ जाता फिर आदम दी तोबा कबूल कौन करदा? मैं सौ जाता नूह दी कश्ती जूदी पहाड़ ते कौन पहुँचाता? मैं सौ जाता अल्लाह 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 अयूब दी शिफावां कौन देंदा? मैं सौ जाता सतवें पत्थर दे पेड़ च कीड़े नूं रिज़क कौन देंदा? मैं सौ जाता अल्लाह
اللہ اکبر اسماعیل دیاں ایڑیاں دے تھلیوں زمزم دا چشمہ کون چلاندا میں سو جاندا ڈونگے کھواں چو کڈ کے یوسف نو مصر دے تختاں تے کون بٹھاندا میں سو جاندا 40 سال تو بعد یعقوب نو نگاواں کون دیندا میں سو جاندا ایوب نو 18 سال تو بعد شفاواں کون دیندا میں سو جاندا زکریا نو 120 سال دی عمر چ یحییٰ کون دیندا میں سو جاندا آئیے نظر آئی حضرت ابراہیم نو چیخا چو کون بچاندا میں سو جاندا اسماعیل نو چھری تھلیوں کون بچاندا میں سو جاندا ابا بیلا نو بھیج کے اپنا کعبہ کون بچاندا میں سو جاندا اللہ اللہ او لوگو سارے نبی دنیا چاہے سمندران دیاں تیواں دے اندر یونس نبی دیاں پکاراں کون سندا میں سو جاندا نبی یتیم آئے ساریاں دائیاں چھڑ کے ٹر گئیاں نبی نو حلیمہ دی گوچ کون پاندا میں سو جاندا بدر احد خندق خیبر دے اندر نبی دیاں حفاظتاں کون کردا میں سو جاندا نبی نو یہودن دے زہر کولو کون بچاندا میں سو جاندا نبی نو یتیم پیدا کر کے راتوں رات 7 آسمانہ دی سیر کون کراندا رواں جاگ دا میں کدے سوندا نہیں راکھی جگ دی کراں انگ لاؤندا نہیں تو پھر بھی میرے بوئے بولو بولو آؤندا نہیں کہو لا الہ الا اللہ صد مارا میں آپ سوالی نو دنیا دے درباراں تے جائیں گا چول لے کے جائیں گا بکرے چھترے لے کے جائیں گا اچھاڑے بھی پائیں گا دودھان دیاں سبیلاں بھی لائیں اتھے سب کچھ لے کے جائیں گا اتھوں کچھ نہیں لے کے آئیں گا اللہ دن میرے در تے آئیں گا کچھ نہیں لے کے آئیں گا سب کچھ لے کے جائیں گا صد مارا میں آپ سوالی نو دیواں دان نہ موڑا خالی نو کیوں چھڑی آئی میرے در آلی نو کہو لا الہ اور کھائی والیا خالی ہاتھ آویں چولی پر دیواں تینو صحت اولاد تے زر دیواں تیری ہر مشکل حل کر دیواں کہو لا الہ کیڑی نے کدے کولو منگیا اوے اٹھ ویکھ تے رکھ قرآن اگے کیڑی رنیا رب رحمان اگے اوے انہیں عرض نیوں کیتی سلیمان اگے کہو لا الہ اب بجے پیاس نہ شبنم چویا تھی ہیرے لال نہیں لب دے ٹویا تھی اور بابا پوتنیوں منگی دے مویا تھی کہو لا الہ الا اللہ حال شور زمین وچ جونے کیوں دانے پون کے زمین وچ بونے کیوں تھان چھڑ کے تے پوشل مشرق دی مات ماری ہے نا تھان چھوٹا پوشل لمی للہ تار اوچے تور جیا کوئی ٹیلا نہیں سونے چان جیا رنگ رنگیلا نہیں تے بابا رب جیا کوئی وسیلہ نہیں کہو لا الہ توتا بیٹھا بولے بیری تے نیمائی کانو جانیے تیری تے رو رب دی آس دلیری تے کہو لا الہ موتی لب دے نہیں بیابان وچوں مچھی لب دی نہیں ریگستان وچوں بابا پت لب دے نیوں قبرس تان وچوں کہو لا الہ نبی سلیمان نے کیڑی دی دعا سنی اللہ بارش پا دے فَتَبَسَّمَ ضَاحِكًا مِّن قَوْلِهَا نبی سلیمان ہس بھی پے تے مسکرا بھی پے کیڑی نے جدو رب کو منگیا نا نے اللہ تیرا شکر ہے کیڑی بھی منگ دی ہے تیرے کو منگن نہیں تو نبی سلیمان مسکرا بھی پے فَتَبَسَّمَ مسکرا پے ضَاحِكًا ہس پے نبی سلیمان ہس پے
بدل وصف ہے نبی سلیمان تے او دے ساتھی نصب ہے بول دے نہیں ہون فَتَبَسَّمَ ضَاحِكًا مِّن قَوْلِهَا وَقَالَ رَبِّ أَوْزِعْنِي أَنْ أَشْكُرَ نِعْمَتَكَ الَّتِي أَنْعَمْتَ عَلَيَّ اے دے کیڑی تے اے کگے وابی بھی ہے جے یہ کیڑی تے وابنے نا ایک وابی بھی ہے یہی نبی سلیمان نکلے نے ایک جگہ تے پڑاؤ ڈالے ہے تے حاضری لائی ہے تے ہد ہد کوئی نہیں جان دے ہو ہد ہد نو وہ یا لمی جی چونج والا نہیں ہوں چکیرہ جنہوں آندے ہو لمی وہ دی چونج بڑی تیز ہوں دی انہوں اللہ نے کس خوبی نہ نوازے آئی جتھے نبی سلیمان پڑاؤ ڈال دے سن نا یہ زمین تے چونج را کے دس دیندہ پہ انی گہرائی چ پانی ہے دیکھو کیسی فہم و فراست ہے تو نبی سلیمان نے نا حاضری لائی قرآن کی اندر ہے وَتَفَقَّدَ الطَّيْرُ فَقَالَ مَا لِيَ لَا أَرَى الْهُدْهُدَ أَمْ كَانَ مِنَ الْغَائِبِينَ لَأُعَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَدِيدًا أَوْ لَأَذْبَحَنَّهُ أَوْ لَيَأْتِيَنِّي بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ فَمَا كَسَ غَيْرَ بَعِيدٍ فَقَالَ أَحَطْتُ بِمَا لَمْ تُحِطْ بِهِ وَجِئْتُكَ مِنْ سَبَإٍ بِنَبَإٍ يَقِينٍ حاضری لائی تے ہد ہد کوئی نہیں مالی لا ارل ہد ہد منو کی ہو گیا منو ہد ہد نظر نہیں آؤندا تے تیرے قبرہ جو ہی ویندے نے پہ مٹی دے تھلیوں کیڑا لے کے بکرا آیا ہے کیڑا لے کے چھترا آیا ہے کیڑا لے کے دودھ آیا ہے کیڑا لے کے چھولے آیا ہے کیڑا لے کے مکھان آیا ہے کیڑا لے کے اچھاڑے آیا ہے کیڑا لے کے بیوی آیا ہے کیڑا لے کے بیٹی تیرے قبروں دے وچوں ویندے نے تے قرآن آندا مالی لا ارل ہد ہد منو کی ہو گیا ہے منو آج ہد ہد نظر نہیں آ رہا ہائے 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 ام کان من الغائبین اگلی گل تے سننے والی جے نبی سلیمان آندے نے لا اعذبنہ عذابا شدیدا آئے گا تے مار مار کے دی میں چمڑی لا دیاں گا اولا ازبہنہو تے یا انہوں میں ذبح کر دیاں گا یہ نبی سلیمان کہہ رہے نے اولا یاتینی بسلطان مبین یا اپنے غیب ہوندی کو وجہ بیان کرے گا تے تھوڑی دیری گزری نا فما کاسا غیر بعیدن تھوڑی دیری گزر دیئے تے جناب ہد ہدوری آ جاندے نے نبی سلیمان فرماندے نے ہد ہد کتے گیا سے تے ہد ہد تا جواب سنو خدا دی قسمیں ایڈی کو سری والا تے تے بصیرت ویلا کی نہیں ہے اللہ فہم و فراست نہ مولویاں نو ہی دے دے تے ہد ہد پتہ کی آندہ سلیمان جی احطُ بما لم تحط بہی وجئتک من سبأ بنبأ یقین میں او خبراں لے کے آیا نبی سلیمان جی جدا توانو پتہ ہی نہیں اے قرآن ہی پارا انہی تے سورت دا نام سورہ نملی کیا بات ہے گھر جا کے ترجمے والا قرآن لے کے جڑا تیرے گھر چ پیا پھول لئی نبی سلیمان تو آنا نبی نبا چوئے نبا نہیں تے نبی نہیں ہن نبا کدے کولے ہد ہد کولے نبی کون ہے سلیمان جے نبا تے نبی بندہ ہے تے پھر حضرت ہد ہد علیہ السلام کہنا چاہیے نبی سلیمان آندے میں ہد ہد کہہ رہے ہیں فَقَالَ أَحَطْتُ بِمَا لَمْ تُحِطْ بِهِ وَجِئْتُكَ مِنْ سَبَإٍ بِنَبَإٍ یقین ہد ہد کی ڈیریاں لے کے آیا ہے
ہائے کی خبریں لے کے آیا ہے؟ فرمایا انی وجدت امرأۃ تملکہم وأوتیت من کل شیء ولہا عرش عظیم۔ نبی سلیمان جی پہلی گل اے اس ملک سبا دے اندر گیا سا، اوتھے ایک بی بی حکومت پہ کر دیئے تے رب دیا نبیہ منو بی بی دی حکومت چنگی نہیں لگی۔ توانو مریم دی تے وارہ کھا جاندی ہے، کیا بات ہے، بول دے نہیں، کیا بات ہے۔ ہائے مریم ہوئے یا بے نظیر ہوئے کوئی بی بی ہوئے، ایڈی کو سری وارے نو بی بی دی حکومت وارہ نہیں کھاندی تے توانو کی میں وارہ کھاندی ہے؟ بالکل موڑ نہیں، کیا بات۔ اچھا ایک گل تے وے بی بی ملکہ بلقیس ہونا دی حکمران ہے تے دوجی گل وجدتہا وقومہا، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ اے ویکھ لے ایڈا وڈا معاہدی تے ہد ہد دی بولی نو رب نے اپنا قرآن بنا کے محمد دے قلب اطہر تے نازل کر دیتا ہے۔ آندے نے وجدتہا، ہائے ہائے ہائے، وجدتہا وقومہا یسجدون للشمس من دون اللہ، وجدتہا وقومہا یسجدون للشمس من دون اللہ وزین لهم الشیطان آمالهم فصدهم عن السبیل فهم لا یہتدون۔ نبی سلیمان جی وجدتہا وقومہا، او تے او دی قوم جیڑی ہے رب نو چھڑ کے تے سورج نو پہ پوچھ دینے، رب دیا نبیہ منو اللہ دی ذات نہ شرک وارا نہیں کھاتا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، لا قوت۔ تو کاروباری ہے، تو بہت بڑا جرنیل ہے، تو کرنل ہے، تو ایس پی ہے، ڈی ایس پی ہے، پرائم منسٹر ہے، چیف منسٹر ہے، تو چیئرمین ہے، ایم پی ہے، ایم این اے ہے، میرے بھائی تینوں شرک وارا کھاندا ہے، ایڈی کو سری والے نو رب دی ذات نہ شرک وارا نہیں کھاندا۔ کیا بات، اللہ آپ کو صحت و ایمان علی جزا شکر۔ میرے بھائی ہد ہد او سورج نو پوچھ دینے پھر سجدہ کرنا کنوں چاہیے؟ ہائے ہائے ہائے، ہد ہد پھر سجدہ کرنا کنوں چاہیے ہو تے سورج نو کر دینے تے ہن ہد ہد لگا جے آکھن کی آندا ہے؟ سلیمان جی اللہ یسجدو للہ، ایڈی کو سری والا ہی ایتھے ایتھے 20 کلو دے سر نے مولویاں دے اتے 15 کلو دیاں پگاں بنیاں نے تے دنیا نو شرک تے لا رہے نے تڑا تڑ۔ اینا ملوانیاں تے مولویاں نالوں ایڈی کو سری والا ہی چنگا ہے تے حکمران وزارت دا حلف اٹھان تو بعد سدھے علی حجویری دی قبر تے جاندے نے۔ منو کو مائی دا لال دسے تے صحیح جدو صدیق خلیفہ بنے ہیں نبی دی قبر تے کنیاں چادراں چاڑیاں نے، فاروق نے کنیا او قبر مدینہ چ موجود ہے جدی قبر نالوں اچھی قبر کائنات چ کسے دی ہے ہی نہیں۔ صحابہ نے کنیا کو دیگاں دیتیاں نے، بول دے نہیں۔ میرے بھائی یہ پاکستان نہیں، یہ شرکستان ہے۔ جدو پاکستان بنایا گیا کی نعرہ لگا ہی پاکستان کا مطلب کیا؟ ہن جنہیں دربار پاکستان چ نے انہیں ہندوستان چ بھی نہیں۔ اللہ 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 ہد ہد آندا ہے اللہ یسجدو للہ، سجدہ کنوں پھبدا ہے؟ بولو یخرج الخبأ فی السماوات والارض ویعلم ما تخفون وما تعلنون۔ اوے ہد ہد اللہ نو سجدہ کیوں کرنا ہے؟ فرمایا سلیمان جی اللہ لا الہ، او لا الہ، اللہ لا الہ الا هو رب العرش العظیم۔ جنا قرآن تو مٹھا ہے نہ شاید دا ڈرامہ بھی مٹھا نہیں تے جس نبی تے چٹھی اتاری ہے اللہ دے روزے تے کروڑا رحمتہ نازل فرما۔
فرمایا اچھا، فرمایا سلیمان جی نہیں ہے لا مگر وہ کلا ہی ہے تے عرش عظیم دا مالک ہے۔ تے نبی سلیمان آندے نے اوے ہد ہد میں ہن اس بات دی تصدیق کرنی ہے جیڑیاں تو ڈیریاں لے کے آیا ہے یہ سچیاں نے کہ جھوٹیاں نے، تے میں ہن ویکھنا ہے نبی سلیمان دی حکومت اللہ دی ذات نہ شرک کون کر رہا ہے۔ تے آندے نے قال سننظر اصدقت ام کنت من الکاذبین، تے ہد ہد اذهب بکتابی ھذا، اے میری چٹھی لے جا تے جا کے بی بی بلقیس نو دے کے کسے کند تے بہ رہی، اذهب بکتابی ھذا فالق الیہم ثم تول عنہم فانظر ماذا یرجعون۔ مینوں تے پتہ ہی نہیں میری حکومت اللہ دی ذات نہ شرک ہو رہا ہے۔ ہد ہد یہ چٹھی لے جا تے کسے روشندان چ بہ رہی تے دا جواب لے کے آئی۔ جناب ہد ہد آؤندے نے چٹھی لے گئے تے بی بی بلقیس اپنے محل چ ستی ہے، پیرا لگا تے ہد ہد روشن دان را اندر داخل ہوندا ہے، چٹھی او دے سینے تے رکھ دا تے آپ روشن دان چ بہ جاندا ہے۔ جدوں اٹھ دی ہے تے بڑی پریشان ہو جاندی ہے، اللہ اللہ، تے جدوں چٹھی پڑھ دی ہے قالت یا ایھا الملأ انی القی الی کتاب کریم انہ من سلیمان وانہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعالی علی واتونی مسلمین۔ میرے بھائی یہ بڑا لمبا چوڑا واقعہ نبی سلیمان دا، میں پورا جمعہ دے تے پڑھایا بڑی تفصیل دے نال۔ اللہ اللہ اپنے حواریاں درباریاں نو بلاندی ہے تے چٹھی پڑھ دی اُتے کی لکھا بسم اللہ، بسم اللہ 786 نہیں لکھا، کئی اُتے 786 لے کے آندے نے بسم اللہ، یہ کیڑی کتاب دا واقعہ بول دے نہیں۔ بس انہو من سلیمان و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ دیئے، حواریاں نو بلان دیئے، کی کرنا چاہیے؟ پھر نبی سلیمان نے کہا بی بی تیرا تخت میں انج مگانا ہے، تینوں پتہ بھی نہیں لگنا۔ پھر وہ لے کے آیا، اگر ولی لے کے آیا وہ دی کرامت ہے، اگر نبی نے مگوایا تو نبی دا معجزہ ہے، نبی سلیمان نے لے آندہ ہے مگوایا تے معجزہ ہے، اگر ولی لے کے آیا کرامت ہے، کرامت چ ہاتھ ولی دا ہوندہ ہے قدرت عرش والے، معجزے چ ہاتھ نبی دا ہوندہ ہے قدرت عرش والے، خدا دی ہوندی ہے، نہ نبی دا کمال ہے نہ ولی دا کمال ہے، کمال کدھا ہے میرے سونے رب دا ہے۔ فَعَلَمْ أَنَّهُ اللہ عمل دی توفیق دے، وآخر دعوانا جامع مسجد مدنی لدر دے امام سن حافظ قدر کے نوجوان سن خطیب صاحب اچھا حافظ ابو بکر صاحب اللہ انہاں دی قبر نو جنت دا بغیچہ بنائے۔ اے ساڈے حاجی محمد انار صاحب انہاں دے بیٹے حاجی محسن صاحب انہاں دے بڑے بھائی حاجی محمد آصف صاحب جوانی دے وچی اے اللہ نو پیارے ہو گئے نے، اللہ ساڈے بھائی آصف دی قبر نو جنت دی کیاری بنائے۔ اللہم ادخلہ الجنت الفردوس وعیذہ من عذاب القبر ومن عذاب النار۔ اللہم نور قبرہ، اللہم برد قبرہ، اللہم وسع قبرہ، اللہم اجعل قبرہ روضۃ من ریاض الجنہ۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی عباد المرسلین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اللہم اشف مرضانا مرض المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات
ساڈے بھائی حافظ ابو بکر دی قبر نو اللہ جنت دی کیاری بنا اللہ او نوجوان خطیب دین دا عالم قرآن دا قاری حافظ اللہ دی قبر نو جنت دا بغیچہ بنا اچھی کہو آمین اللہ انہاں دی قبر نو جنت دی کیاری بنا ساڈے بھائی آصف صاحب دی قبر نو بھی جنت دا بغیچہ بنا اللہم ادخلہ الجنت الفردوس وعیذہ من عذاب القبر ومن عذاب النار اللہم نور قبرہ اچھی کہو آمین اللہم برد قبرہ اللہم وسع قبرہ اللہم اجعل قبرہ روضۃ من ریاض الجنہ اللہم اجعل قبرہ روضۃ من ریاض الجنہ اللہم حاسبہ حسابا یسیرا اللہم ثبت بالقول الثابت اللہم ثبت بالقول الثابت میرے اللہ جنہ جنہ دے جو عزیز و اقارب چلے گئے سب دی بخشش فرما ساڑھے حاجی راشد صاحب دے والدین انہ دے پائی دی قبر نو جنت دی کیاری بنا اللہ انہ دے والدین دیاں قبرہ نو جنت دے بغیچے بنا ساڑھے حاجی سجاد صاحب انہ دے والدین نو صحت و عافیت علی لمبی زندگی عطا فرما جنہ جنہ دے والدین میرے امی ابو واسطے دعا کرو میرے مائی باپ چاچو واسطے اللہ انہ دیاں قبرہ نو بھی جنت دے بغیچے بنا اللہ کروڑ تے میرے والدین میرے چاچو دیاں قبرہ نو جنت دیاں کیاریاں بنا میری اہلیہ دی قبر نو اللہ جنت دا بغیچہ بنا اللہ میری اہلیہ دی قبر تے لکھاں کروڑاں ارباں خرباں رحمتہ نازل فرما میرے پائی عبدالحفیظ شہباز دی قبر نو جنت دی کیاری بنا میرے اللہ جنہ دے جو عزیز و اقارب چلے گئے اللہ سب دی بخشش فرما اللہ جنہ ساتھیاں نے ساڑھے پائی محسن صاحب نے پروگرام کروایا ہے رفقا نے اللہ یہ پروگرام اپنی بارگاہ قبول فرما انہاں نے اللہ دا کار بڑا سونا بنایا ہے اللہ ایڈا سونا انہاں دا جنت محل بنا اور ساڑھے پائی آصف صاحب واسطے اس مسجد نو صدقہ جاریہ بنا کیونکہ نبی پاک نے فرمایا ہے جڑا اللہ دا کار بناندہ ہے قیامت نو میں عرش تے پائے دا گوان دیاں گا بلکہ وہ دا جنت کار بھی بناواں گا محل بھی بناواں گا اللہ جننے تیرے دوست احباب بزرگ بچے اللہ میریاں ماما بہنا بیٹیاں آئیاں اللہ سب دانا قبول فرما سب نو دنیا آخرت دیاں نعمتاں مالا مال فرما ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا انکا انت التواب الرحیم سبحان رب ساڑھے پائی مرزا سی والدہ واسطے دعا کرو یاد آیا اللہ ساڑھی ماں نو صحت عطا فرمائے صدیقی صاحب دے والد دی قبر نو اللہ جنت دی کیاری بنائے جنہ دے والدین دنیا تو چلے گئے اللہ سب دی بخشش فرما اللہ انہاں سارے ساتھیاں دا آنا قبول فرما اللہ انہاں سب نو دنیا آخرت دیاں نعمتاں مالا مال فرما اس پورے پنڈ تے اللہ اپنی رحمتاں برکتاں دا نزول فرما ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا انکا انت التواب الرحیم سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین